शोएब मलिक ने सानिया मिर्जा को तलाक दे दी। शोएब मलिक के फैमिली ज़राए ने अलहदगी की तस्दीक कर दी। बेटा दुबई में रहेगा, दोनों मिलकर उसकी कफालत करेंगे। साबिक कप्तान ने अदाकारा सना जावेद को नया जीवन साथी चुन लिया। निकाह 18 जनवरी को कराची में हुआ। नौबहाता जोड़े ने सोशल मीडिया पर तस्वीर शेयर कर दी। अदाकारा सना जावेद की पहली शादी गुलकार उमैर जसवाल से हुई। इद्दत पूरी होते ही दूसरा निकाह कर लिया। ज़राए के मुताबिक शोएब और सानिया के ताल्लुकात 2 बरसों से कशीदा थे। तलाक शादी से भी मुश्किल फैसला। शोएब मलिक की नई शादी से एक दिन पहले शेयर किया गया सानिया मिर्जा का पैगाम सोशल मीडिया पर वायरल। लोगों ने पुरानी पोस्ट भी चढ़ा दी जिसमें साबिक टेनिस स्टार ने कहा, बीवियों का मजाक उड़ाना क्रिकेटर्स का महबूब मशगला। ये मेरी बीवी तेरी बीवी करते रहते हैं। हैरान कुन तौर पर सानिया और शोएब मलिक ने अलहदगी के बाद टीवी प्रोग्राम की इकट्ठे मेजबानी की। शायकीन के मुताबिक सना और शोएब की दोस्ती टीवी प्रोग्राम से ही शुरू हुई। भारतीय मीडिया ने तोपों का रुख शोएब मलिक की तरफ कर दिया। शदीद लफ्जी गोलाबारी, कहा पाकिस्तानी क्रिकेटर की ये दूसरी नहीं तीसरी शादी है। सानिया को तलाक नहीं हुई, उसने खुला लिया। पाकिस्तानियों ने शोएब मलिक की शादी को जाती मामला करार दे दिया। मिली जुली राय का इजहार। कोशिश है दायर मुकदमात को ज्यादा से ज्यादा तेजी से निपटाए। पिछले हफ्ते 504 मुकदमात निपटाए, 337 नए दायर हो गए। चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज ईसा का सुप्रीम कोर्ट में सेमिनार से खिताब, कहा आते ही मुकदमात को बराह रास्त दिखाने का फैसला किया। इसमें तमाम जजों की तायीद शामिल थी। अदलिया की तारीख में पहली बार तिमाही रिपोर्ट पेश कर रहे हैं। मालूमात तक रसाई हर शहरी का हक। माजी में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल काम निपटाती तो इतनी शिकायत जमा न होती। कोशिश ऐसे तरीके से चलाएं। खुद को एहतसाब के लिए पेश कर दिया। चीफ जस्टिस ने खिताब के आखिर में शेर भी सुनाया। पीपल्स पार्टी के सिवा तमाम उम्मीदवार खलाई मखलूक से उम्मीद लगाए बैठे हैं। बिलावल भुट्टो का कोट अदू में जलसे से खिताब, कहा दीगर सियासी जमातें अशराफिया की नुमाइंदगी करती हैं, अमीरों को रिलीफ देती हैं, हम पसमानदा तबकों की नुमाइंदगी करते हैं। मेरा साथ दें, अशराफिया को तकलीफ, आम आदमी को रिलीफ पहुंचाएंगे। 10 नुकाती प्रोग्राम हवाई बात नहीं, सिंध में घर बनाना शुरू कर दिए। रोजगार और 300 यूनिट तक बिजली मुफ्त देंगे। मेरा पैगाम और मंशूर घर घर पहुंचाएं। मुकाबला 2 जमातों के दरमियान है, अवाम अपना वोट जाया ना करे। पीपल्स पार्टी कल लाहौर में अवामी ताकत का मुजाहरा करेगी। कारकुनान की जलसे की तैयारी के लिए PP 106 में रैली रवा दवा। वक्त कम और मुकाबला सख्त, इंतखाबी मुहिम कैसे चलाई जाए, नवाज शरीफ के साथियों से सलाह मशवरे। जाती उमरा में ख्वाजा साद रफीक, शाइस्ता परवेज समेत दीगर की पार्टी कायद से मुलाकात। इंतखाबात की तैयारियों और हिकमत अमली से मुतालिक तबादला ख्याल। मौसम की खराबी के बायस नवाज शरीफ का दौरा लिया मनसूख। आज वहां जलसे से खिताब करना था। दौरे की अगली तारीख का ऐलान बाद में किया जाएगा। बानी PTI शाह महमूद कुरैशी और शेख रशीद अहमद की 9 मई के मुकदमात में जमानत का मामला 24 जनवरी तक टल गया। समाअत इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी के जज के रुखसत पर होने के बायस मुलतवी की गई। तफ्तीशी टीमों और प्रोसिक्यूटर्स को अगली तारीख पर पेश होने का हुक्म। लाहौर में पीपल्स पार्टी उम्मीदवार के इंतखाबी दफ्तर पर पेट्रोल बम हमले का मुकदमा दर्ज। PP 162 में मंजर अब्बास खोकर के दफ्तर पर गुज़िश्ता रोज नामालूम अफराद पेट्रोल बम फेंक कर फरार हो गए। पुलिस ने तफ्तीश का आगाज कर दिया। सेनेटर परवशा खान कहती हैं कि नून लीग NA 127 में बिलावल भुट्टो की मकबूलियत से बौखला गई। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने IG पंजाब पुलिस से वाक़े की रिपोर्ट मांग ली। मुल्तान में बॉस्टन इत्तेहाद का पीपल्स पार्टी की हिमायत का ऐलान। यूसुफ रजा गिलानी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, हमारा नजरिया सिर्फ खिदमत की सियासत, जनूबी पंजाब में वो काम किए जो पहले 50 साल में न हो सके। PP ने मुल्तान को इंटरनेशनल एयरपोर्ट और मोटरवे दिया। किसान खुशहाल होगा तो मुल्क तरक्की करेगा। बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से घर घर इमदाद पहुंचाई। BISP में रजिस्टर्ड हर खानदान को एक सरकारी मुलाजमत देने का ऐलान।
غربت، مہنگائی اور لوڈ شیڈنگ ختم کرنے کا فارمولہ صرف نواز شریف کے پاس ہے۔ مریم اورنگزیب کی لاہور میں میڈیا سے گفتگو، لاٹلے اور لاٹلا بنانے والے خمیازہ بھگت رہے ہیں۔ مسلم لیگ نون نے علیم خان سے سیاسی اتحاد کیا، انہیں ٹکٹ نہیں دیا۔ جو لانگ مارچ لائے، جناح ہاؤس پر حملہ کیا، وہ دوسروں پر دہشت گردی کا مقدمہ کرتے ہیں۔ ہم پر بنائے گئے تمام مقدمات جھوٹے ہیں۔ اشتعال انگیز تقریر کیس میں مریم اورنگزیب اور دیگر کی بریت کا فیصلہ محفوظ۔ الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کے لیے پوسٹل بیلٹ پیپرز کا اجرا شروع کر دیا۔ اہل ووٹرز ڈاک کے ذریعے 22 جنوری تک حق رائے دہی استعمال کر سکیں گے۔ درخواست فارم الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کیے جا سکتے ہیں۔ پوسٹل بیلٹ کے لیے درخواست DRO کو بھجوائی جائے گی۔ معذور افراد، قیدی اور گھر سے دور تعینات سرکاری افسر اس کا استعمال کر سکیں گے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا پہلا از خود نوٹس، ممنوعہ بور اسلحہ لائسنس کی تفصیلات طلب، رجسٹرار آفس کو کیس داخل کرنے کا حکم۔ حکم نامے میں لکھا، کس اختیار کے تحت DIG مردان نے ممنوعہ اسلحہ رکھنے کا اجازت نامہ جاری کیا؟ لائسنس کون جاری کر سکتا ہے؟ اب تک کتنے لائسنس جاری ہوئے؟ 1 ماہ میں رپورٹ پیش کی جائے۔ اٹارنی جنرل، ایڈوکیٹ جنرل، سیکرٹری داخلہ اور IGs کو نوٹس جاری۔ پاکستان کی آدھی تاریخ ڈکٹیٹرشپ میں گزری۔ ٹیکنالوجی کے دور میں ریاست اظہار رائے کی آزادی کو کنٹرول نہیں کر سکتی۔ سپریم کورٹ کے جسٹس عطر امین اللہ کا سیمینار سے خطاب، کہا وقت کے ساتھ سچائی سامنے آ جاتی ہے۔ جج کو تنقید پر گھبرانا نہیں چاہیے، تنقید ہر کوئی کرے مگر عدلیہ پر اعتماد بھی کیا جائے۔ بحیثیت جج ہم اپنی کوئی چیز چھپا نہیں سکتے۔ کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ سرپلس کر دیا، نگران وزیر خزانہ ڈاکٹر شمشاد اختر نے بھی اچھی خبر سنا دی۔ حکومتی ترجیحات بتاتے ہوئے کہا بیرونی سرمایہ کاری کی بنیاد ڈال رہے ہیں، بینک قرضوں کے مائنڈ سیٹ سے نکلنا ہوگا۔ چیلنجز کے باوجود سٹاک مارکیٹ میں اصلاحات لے کر آئے۔ IMF کی دوسری قسط سے اسٹیٹ بینک کے ذخائر 9.10 ارب ڈالر ہو گئے۔ رواں ہفتے اسٹاک مارکیٹ میں مندی کا راج، 100 انڈیکس میں 1355 پوائنٹس کی نمایاں کمی۔ پاک ایران کشیدگی، غیر یقینی سیاسی صورتحال کے باعث بڑے سرمایہ کار مارکیٹ سے باہر رہے۔ ٹریڈرز کو ہفتے بھر میں 170 ارب روپے کا خسارہ۔ کرنسی مارکیٹ میں روپیہ تگڑا رہا۔ انٹر بینک میں ڈالر 46 پیسے سستا ہوا۔ گولڈ مارکیٹ میں 1 تولہ سونے کی قیمت میں 2150 روپے کی نمایاں کمی آئی۔ کراچی سے پشاور تک مہنگائی کا راج۔ لاہور میں پیاز 15 روپے کلو مہنگے، 280 روپے کلو فروخت۔ ٹماٹر 180 روپے کلو تک بکنے لگے۔ لہسن 750 اور ادرک 680 روپے کلو فروخت۔ بلائرر گوشت 15 روپے کلو مہنگا، قیمت 637 روپے تک جا پہنچی۔ کراچی میں چاول 15 سے 20 روپے کلو مہنگے۔ برائلر مرغی کا گوشت 700 روپے کلو تک جا پہنچا۔ بلوچستان میں خشک سردی پر بادلوں کی برسات۔ لسبیل اور کیش میں موسم کی پہلی بارش۔ محکمہ موسمیات کی کل سے صوبے بھر میں بارش کی پیش گوئی۔ ملک کے دیگر علاقوں میں شدید اور خشک سردی کا راج۔ بالائی علاقوں میں ہر شے منجمد۔ سکردو میں پارہ -9، گلگت اور استور میں -6 ڈگری سینٹی گریڈ تک گر گیا۔ قلات میں درجہ حرارت -4 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ اسلام آباد، لاہور اور ملک کے میدانی علاقوں میں سردی اور دھند کا گٹھ جوڑ جاری۔ اسلام آباد ایئرپورٹ پر فلائٹ آپریشن متاثر۔ محکمہ تعلیم پنجاب نے اسکولز کے موجودہ اوقات کار میں 31 جنوری تک توسیع کر دی۔ اسموگ اور شدید سردی کے باعث اسکول 9:30 بجے ہی کھلیں گے۔ تمام نجی اور سرکاری اسکول اسی ٹائم پر کھلیں گے۔ 1 فروری سے ٹائمنگ ریگولر ہو جائے گی، نوٹیفیکیشن جاری۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا لاہور کے اسپتالوں کا دورہ۔ میو اور گنگارام اسپتال میں اپ گریڈیشن کے کاموں اور تعمیراتی سرگرمیوں کا جائزہ لیا۔ کہا میو اسپتال کا اسٹیٹ آف دی آرٹ ایمرجنسی بلاک تکمیل کے قریب، آپریشن تھیٹرز میں جدید سہولیات مہیا کر دیں۔
निगरान वज़ीर आलम ने तालीमी मियार में बेहतरी के लिए जदीद टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नागुज़ीर करार दे दिया। ड्राइविंग लाइसेंस फीसों में इजाफे का नोटिफिकेशन लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज। दरखास्त में निगरान पंजाब हुकूमत, IG पुलिस और दीगर को फरीक बनाया गया। अदालत से पुराने रेट पर ही ड्राइविंग लाइसेंस बनाने का हुक्म जारी करने की इस्तदा। पाकिस्तान से जाने का सोच भी नहीं सकता। कौमी क्रिकेटर सरफराज अहमद ने बरतानिया शिफ्ट होने की खबरें झूठी करार दे दी। कहते हैं मन घड़त खबरों से बहुत दुख हुआ। ऐसी खबरें चलाने से कबल कंफर्म तो कर लिया करें। पहली बार टीम से ड्रॉप नहीं हुआ। मैं कोई बच्चा हूँ टीम में सिलेक्ट ना होने पर मुल्क छोड़ दूं। सवात में बाजगोई टॉप के नजारे बहुत ही प्यारे। नीलगू आसमान, बर्फ से ढकी चोटियां और सरसब्ज ढिलवाने सयाहों को अपने शहर में जकड़ लेती हैं। शोर मचाता दरिया और कौसो कज़ा के रंगों ने माहौल को तिलिस्मी बना दिया।